मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरा आज का मौजू है कौमी अमन व मुल्की सलामती। कौमी अमन और मुल्की सलामती। वतन, मुल्क, सरज़मीन, देश, दियार, ये तमाम अल्फाज सुनने में अलग ज़रूर हैं, मगर इन तमाम अल्फाज का एक ही मतलब है, जो कि एक ऐसी जगह के हैं जहाँ चरिंद, परिंद, इंसान, हैवान सुकून की ज़िंदगी गुजार सकें, जहाँ मजहबी, इल्मी, मुआशी, मुआशरती फ़िरक़ों की बंदिश ना हो, बल्कि एक मुनज़्ज़म माशरा हो जो अपने मकीनों के कौलो फ़ेल का ज़िम्मेदार हो। अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक आज़ाद मुल्क की रहायशी हूँ और मैं फ़ख्र से बताती हूँ मेरे वतन का नाम पाकिस्तान है। क्या सा प्यारा लफ्ज़ है पाकिस्तान, यानी पाक लोगों की पाक ज़मीं, जहाँ रूह व जिस्म की पाकीज़गी के लिए कुदरत ने 5 दरिया अता फ़रमाए ताकि 5 वक्त की नमाज ज़ाहिर व बातिन को पाक कर दे। वज़ू के कतरे ज़मीं पर गिरने से पहले, नमाज की अदायगी से पहले पानी की एक एक बूंद से रूहानी फ़रिश्ते उबर आएँ और इनका नूर नमाजियों की पेशानियों पे झिलमिला जाए, जहाँ हेलो हाय की बजाय दोनों हाथों से हाथ मिलाकर सीने से सीना जोड़ के अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू कहा जाए, यानी क़यामत तक सलामती की दुआ दी जाए। दुआओं में मुल्क अज़ीम के अज़ीम बानी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, इल्लामा इकबाल, सर सैयद अहमद खान, लियाकत अली खान को नजराना अक़ीदत पेश किया जाए। इनकी मुल्क हुदादात के लिए की जाने वाली कोशिशें, कुर्बानियाँ नई नस्लों को सुना सुना कर परवान चढ़ाया जाए। अज़ीज़ों, कैसा दिल फरेब लफ्ज़ है पाकिस्तान, दिल को छू लेने वाला, एक अनजानी सी खुशी से सीना मनव्वर कर देने वाला। ये वो पाक सरज़मीन है जहाँ हम अपनी मर्ज़ी के मालिक हैं, न कहीं आने जाने की रोक टोक, न खाने पीने की बंदिश। सीना चौड़ा करके पूरे हक़ से इसका अनाज व मेवा खाते हैं, इसके दरियाओं का पानी पीते हैं। इसी आज़ादी के हसी एहसास का नाम कौमी और मुल्क की खुद मुख्तारी है, जिसकी हिफाजत के लिए मुल्क में इंतखाबात करवाए जाते हैं ताकि अवाम अपनी पसंद के नुमाइंदे मुल्क व कौम की खिदमत के लिए चुन सके, और अवाम के ये मुंतखब नुमाइंदे अवाम की खिदमत के पाबंद हैं। वो अवाम से वोट लेने से पहले इस बात के ज़िम्मेदार हैं कि वो हर सूरत मुल्क व कौम की खिदमत करेंगे, अपने ज़ाती मुफादात को पसे पुश डाल के मुल्क व कौम के लोगों की फलाह व बहबूद के काम करेंगे। अफसोस व माज़रत के साथ अभी हाल ही में होने वाला वाक़या फैसलाबाद की मेडिकल की तलबा के साथ जो हुआ कि उसने शादी से इनकार किया और उसके बाल और भुएँ मूंद डाली, कैसी बेहसी है। उससे पहले जो ज़ैनब बच्ची के साथ उसके अपने ही महल्लेदार लड़के की ज़्यादती, और फिर इस बदबख्त का कई नन्ही कलियों को नोचने का इतराफ़ जुर्म, और फिर मौजूदा वक्त में होने वाला सानहा मोटरवे मेरे जहन से निकलने का नाम ही नहीं ले रहा। खुदाया, ये इस्लामी माशरा है क्या, या कोई जंगल जहाँ इंसान बसते हैं या हैवान? एक पाक दामन औरत, पाक दामन बेटी बहन को उसके जवां होते बच्चों के सामने बेआबरू करना, ये इंसानियत है क्या? इतने जालिम तो हैवान भी नहीं जितने इस मुल्क पाक के कलमा गो शहरी निकल आए हैं। ये मुल्क पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पे हासिल किया गया था, जिसके लिए मेरे आबा व अजदाद ने घड़े खोद कर अपनी जवान बेटियों को अपनी आबरू बचाने के लिए कूद जाने का हुक्म दिया था। नस्ल दर नस्ल हिंदुस्तान वालों, इंग्लिस्तान वालों से जंगें लड़ी कि हमारा एक मुल्क होगा जिसका नाम पाकिस्तान होगा। वहाँ अज़ान की आवाज़ें गूंजेंगी, वहाँ मर्द और औरत महफूज होंगे, फिर चाहे वो दिन का वक्त हो या शाम का, अकेला मर्द हो या अकेली औरत, सबको पाक मुल्क की पाक फ़िज़ाएं अपनी निगरानी में रखेंगी। किसी बहन, बेटी, बच्ची, बूढ़े बच्चे को बुरी नज़र, बुरे वक्त से दो चार ना होना पड़ेगा। अफसोस
میرے وطن کے لوگوں، وہ بچی غیر ملک میں محفوظ تھی، اس کے بچے وہاں کے لوگوں کو غیر مسلم سمجھ کے گریزاں رہتے تھے، مگر یہاں مسلمانوں نے کیا کیا؟ اپنے دل پہ ہاتھ رکھیے کہ آج کے مظلوم بچے جنہوں نے اپنی ماں، بہن، بیٹی کی بربریت دیکھی، کیا کل کو وہ مجرم نہیں بنیں گے؟ کیا کل کو وہ ہم سے نفرت و بیزاریت کا اظہار نہیں کریں گے؟ معذرت چاہتی ہوں، مگر سچ تو یہی ہے، قصوروار عورتیں ہی ہیں جو اپنے بچوں کی اسلامی اقتدار پر تربیت کرنے میں پوری طرح ناکام ہو چکی ہیں۔ جبھی تو آئے روز کبھی ون ویلنگ حادثات، تو کبھی ریپ کیس، تو کبھی ملک پاک میں بڑھتی ہوئی چوری ڈکیتی کے واقعات بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ جب ماں باپ بچوں پہ نظر نہیں رکھیں گے تو یقینی طور پہ گناہ کی کونپلیں ان میں پھوٹ پڑیں گی، کیونکہ بچہ اپنے سیاسی سماجی ماحول سے ہی سیکھتا ہے، اور اس کی شخصیت کے سنورنے اور بگڑنے میں متعلقہ معاشرے کا اہم کردار ہوتا ہے۔ امیر وقت سے شکوہ تو بجا، مگر گھر کے سربراہ، ملک کی عوام، خواہ وہ امیر طبقے کے لوگ ہوں یا غریب، ان کی تربیت کی بھاری ذمہ داری ان کے والدین پہ ہی ہے۔ جب باپ نے بچوں کے سامنے نہ کبھی مسجد کا رخ کیا، نہ قرآن کھولا، تو بچے کیسے میٹھے میٹھے پیارے پیارے اسلامی بھائی بن سکتے ہیں؟ اور جب اسی ملک پاکستان کی مائیں پیسے کی کمی کا رونا تو روئیں، مگر اپنے بچوں کی بے دینی کا رونا نہ روئیں، تو معاشرہ زوال پذیر ہونا ہی ہے۔ ماؤں کو چاہیے اپنے بچوں کی بگڑی عادات کا رونا روئیں، تاکہ وہ بروقت معاشرے کا ناسور بننے سے بچ سکیں۔ لوگوں کو بتائیں، میرا بچہ بری صحبت کا شکار ہو رہا ہے، رات کو دیر کو آتا ہے، سگریٹ، نشہ، چرس، چوری، ڈکیتی جیسی وارداتوں میں مبتلا ہو رہا ہے۔ خدارہ اپنے بچوں کی غلطیوں پہ پردہ مت ڈالیں، مت جانتے بوجھتے اپنی کھیتی کو آگ لگائیں، مت کسی معصوم کلی کو مسلنے کی اجازت دیں۔ جی جناب، ہمارے معاشرے کا سب سے بڑا المیہ یہ بھی ہے کہ والدین اپنے بچوں کی غلط حرکتوں پہ پردہ ڈال دیتے ہیں، جس سے انہیں مزید بگڑنے کی شے ملتی ہے، اور وہ خود کو تباہ کرتے ہی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ معاشرے کے کئی افراد کو بھی اپنے ساتھ لے ڈوبتے ہیں۔ بھائیو، یہ وطن بہت پیارا ہے، بہت قربانیوں کے بعد ملا ہے، اس کی ایسی بے حرمتی مت کرو۔ وطن تو دھرتی ماں ہے، تف ہے ان پہ جو اس دھرتی ماں کا دودھ پی کر جوان ہوئے، اور پھر ان کم بختوں نے اسی دھرتی ماں کو ہی تار تار کیا۔ یہ وہ مسلم ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود؟ کیا ہی گہرائی لیے اقبال کی نگاہ تھی، کیا ہی خوب اس نے مسلمانوں کی ترقی و پستی کا راز بتا دیا تھا۔ دین اسلامی حیات جادوا ہے۔ آجو نماز کی طرف، آجو کامیابی کی طرف۔ امیر وقت، ناظم، نائب ناظم، ممبرز آف پارلیمنٹ، ممبرز آف سینٹ، ریاست کے ہر شہری کی عزت و آبرو، جان و مال کے ذمہ دار ہیں۔ انہیں چاہیے اپنی رات کی نیندیں، دن کا چین، عوام کی عزت، جان، مال، آبرو کی حفاظت کے لیے خود پہ حرام کر لیں، تاکہ پھر سے کسی کی گاڑی کا پٹرول ختم نہ ہو، تاکہ پھر سے کسی کی بہن کی اس طرح بھال نہ نوچے جائیں، اس طرح اس کو سر عام رسوا نہ کیا جائے۔ ریاست کی باری ذمہ داری پاک فوج، پولیس، سرکاری، نیم سرکاری ادارے پہ بھی فرض ہے۔ ہر بندہ اپنی رائے کا جواب دہ ہے، اور ایسے افراد جو ملک و قوم کا حسن امن لوٹنے کے در پہ ہیں، انہیں نشان عبرت بنایا جائے، انہیں صرف پھانسی نہ دی جائے، انہیں معاشرے کے سامنے بے نقاب کیا جائے، سر عام سولی پہ لٹکایا جائے، روزانہ کی بنیاد پر ان کے جسم کا ایک ایک ٹکڑا کاٹا جائے، اور ان کا مکروہ چہرہ دنیا کو بار بار دکھایا جائے، اور ان کے گھر کے باہر ایک بڑا سا تنبیہی پرچہ لگا دیا جائے کہ یہاں ایک زانی، چور، منشیات فروش رہتا ہے، اس سے تعلق نہ رکھا جائے، تاکہ والدین کو اپنی بگڑی اولاد کی بگڑی شکلیں نظر آ سکیں۔ بس یہی ایک صورت ہے، اور اس صورت میں رہ کے ملکی، قومی امن و سلامتی کو برقرار رکھا جا سکتا ہے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ خیر، واحسن جزا، شیوا حنیف گجرانوالہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔